पाक फौज और निगरान हुकूमत की मुल्क की मईशत में बेहतरी के लिए उठाए गए इक़दामात के समरात सामने आने लगे हैं। इन इक़दामात के पेश नज़र ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ ट्रैक डाउन रुपए की कदर और डॉलर में कमी का बायस बन रहा है। पाकिस्तानी रुपए ने सितंबर में आलमी सतह पर बेहतरीन कारकर्दगी वाली करेंसी का एजाज़ हासिल किया था। फिर यही नहीं, हालिया रुपए की कदर अमरीकी डॉलर के मुकाबले में 7 हफ्तों की बुलंद तरीन सतह पर है। इसके अलावा अरबों रुपए की स्मगलिंग और टैक्स चोरी के खिलाफ भी क्रैक डाउन किया जा रहा है। इस सिलसिले में अफगान ट्रांजिट ट्रेड के नाम पर होने वाली स्मगलिंग के खिलाफ भी एक्शन लिया गया है। नए रूल्स बनाए गए हैं, कुछ अशिया पर पाबंदी लगाई गई है और कुछ पर ड्यूटीज़ लगा दी गई हैं। सियासतदान आए, पिछली हुकूमतें आई, उन्होंने क्यों नहीं इक़दाम किए? फिर दूसरा सवाल इसी के साथ ये भी जुड़ता है, क्या इस बात का भी खदशा है कि जो आने वाली पॉलिटिकल गवर्नमेंट होगी वो ट्रेडर्स के प्रेशर में आके इन पॉलिसीज़ को रिवर्स कर दे? मुझे नहीं लगता, क्योंकि ये जो अहकामात आ रहे हैं, ये जिस जगह से आ रहे हैं और जिस तरीके से आ रहे हैं, मुझे लगता है कि इसका तसलसल रहेगा। ठीक है, ये तो हो गया आपके सवाल का मुख्तसर जवाब जी। मैं जो अभी राव साहब बात कर रहे थे, मैं सोच रहा था कि इतने रमजान आए हमारी जिंदगी में, जब भी रमजान आया खजूरों की और फलों की और इसकी कीमतें बढ़ गई, वो कभी नीचे नहीं आती। इसी तरह से 62 साल मेरी उम्र हो गई है, मैंने जिंदगी में सिर्फ एक मर्तबा देखा, जबकि मई 1998 में हम यानी एटमी धमाका करते हैं ताकि बैलेंस ऑफ पावर जो है वो साउथ एशिया में बरकरार रहे और हमें हिंदुस्तान से वो जो खतरा है उसको दूर करें। उस वक्त ये हुआ कि हमारे डॉलर फ्रीज हो गए, डॉलर फ्रीज हो गए हमारे, और हुकूमत ने कहा, और वो बिल्कुल ठीक था, कि जी आप रुपयों में ले लें क्योंकि इस वक्त हमें बड़ी सख्त मुसीबत है। तो डॉलर रुपए की बहुत ज्यादा बढ़ गई। अब जो ही हालात बेहतर हुए तो डॉलर अपना थोड़ा सा नीचे आया। ये वाहिद वाकया है, और वो उन सर्कमस्टांसिस में है जो बड़े स्ट्रेनुअस यानी एक्स्ट्राऑर्डिनरी सर्कमस्टांसिस में ही हुआ। तो यूं कहिए कि आम हालात में मेरी जिंदगी में, मेरी होश में, ये पहली मर्तबा होता है कि डॉलर की कीमत इतनी ज्यादा और इतनी तेजी से नीचे आती है। तो यहाँ पे जो लोग हैं ना, जो कहते हैं जी ये निगरान हुकूमत आई है, ये क्या करेगी, असल में तो सियासी जमातें कर रही हैं, फलाना उसके पीछे है, फलाना ये है, इन बातों से कतई नजर रामीन। ये फैसला हुआ डॉलर को करने का, ये आपकी स्मगलिंग का करने का, यानी बिजली चोरों के पीछे भागे, अब सुना है कि टैक्स ना दहिंदगान के पीछे भी भाग रहे हैं। ये सारा कुछ कब हुआ? ये निगरान हुकूमत में हुआ। तो थोड़ा सा क्रेडिट निगरान हुकूमत को दे दीजिए। देखिए दुश्मनी, यानी आपने सिर्फ यही देखना है कि कौन सी हुकूमत ने क्या नहीं किया। मुझे ये पता है कि इस हुकूमत के आने के बाद ही ये सारे इक़दाम शुरू हुए हैं। ठीक है, देर से क्यों किए हैं, पहले क्यों नहीं हुए? ओ बाबा, इस बहस को छोड़ देते हैं ना। सही बात। अब ये है कि बहस ये है, जो आपने सवाल किया उसका मुख्तसरन जवाब थोड़ा सा और आगे बढ़ाता हूँ। आइंदा आने वाली हुकूमत के पास वो कोई हुकूमत आती है, वो कोalition गवर्नमेंट आती है, वो PMLN की आती है, पीपल्स पार्टी की आती है, वो किसी की भी आती है, मेरे ख्याल में जो मैंने पिछले 3-4 महीनों में देखा है, जिस संजीदगी से रियासत पाकिस्तान ने मईशत की बहाली के इकदाम लिए हैं, चीखें निकल रही हैं लोगों की, बिल्कुल ऐसी चीखें निकल रही हैं, लेकिन वाज़े हो रहा है कि हम कुछ सही समत में जा रहे हैं। कौन से ऐसे अनासिर या रीजंस रहे हैं जिसने पाकिस्तान को इस नहज पर पुश किया है कि अब वो ये फैसले ले? और आपको लगता है कि 17 लाख बड़ी तादाद है, अगर उनको डिपोर्ट करने की तरफ हम जाएंगे तो हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है, इम्प्लीमेंटेशन ग्राउंड पर हो सकती है उस तरीके से? सबसे पहले तो रामीन आपको एक खुशखबरी सुनानी, और वो खुशखबरी ये है कि 40 साल तकरीबन गुजरने के बाद अचानक UNHCR और IOM, ये जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर माइग्रेशन है, या यूनाइटेड नेशंस हाई कमिश्नर फॉर रेफ्यूजीज हैं, जो रेफ्यूजीज से डील करते हैं जी, इनको अचानक ख्याल आया है और इन्होंने आज ही बताया है, जो हम बात कर रहे हैं आज के दिन, कि जी ये दोनों इदारे तैयार हैं, पाकिस्तान के साथ मिल के काम करेंगे, अफगानियों को आज जो है वो उनको रजिस्टर करने में, मैनेज करने में। पहले तो मैं ये खुशखबरी सुनाऊं आपको कि मुझे ये बताइएगा कि जिस वक्त आने शुरू हुए थे अफगानी रेफ्यूजीज, हमारे भाई बहन वहां से, उस वक्त तो आपने बड़े दावे किए थे
کہ ہم ان کے کیمپس بنائیں گے, ہم ان کے کھانے پینے کا خیال کریں گے, ہم ان کی دوائیوں کا بندوبست کریں گے. یہ ریفیوجیز جو ہیں یہ پاکستان کے پاس ہماری امانت ہیں, ہمیں پیسے ملتے ہیں, دنیا بھر سے فنڈ ملتے ہیں, ہم ان فنڈز کو آپ پہ, یہ جو ریفیوجیز ہیں ان پہ خرچ کریں گے. یہ آپ کہاں تھے اتنی دیر؟ تو پہلا سوال تو یہ ہے خوشخبری کے ساتھ کہ جی آپ اتنی دیر تک خاموش کیوں رہے؟ 40 برس آپ نے گزار دی ایسے ہی. اور میں آپ کو رامین بتاؤں کہ ہم نے سرکاری طور پہ اور نجی طور پہ بہت ساری جگہوں پہ ہم نے بڑے پیغامات دیے, خطوط لکھے, ان کو حالات بتائے کہ بھئی ہمارے اپنے پاکستان میں اتنے معاشی مسائل ہیں اور ان لوگوں کو اتنی دیر تک سنبھالنا مشکل. تو یہ تو ہوئی خوشخبری کہ کہیں پہ جو ہے وہ رجسٹر ہو گیا ہے کہ نگران حکومت نے یہ جو فیصلہ کیا ہے وہ واقعی اس پہ سنجیدگی ہے, تبھی تو یہ آپ کو جواب آیا. دوسری بات کہ وہ بچہ جو یہاں پہ پیدا ہوا 40 سال پہلے, وہ اب 39 یا 38 برس کا ہے. جی یقین کیجئے جب میں سوچتا ہوں نا تو یہ 17 لاکھ کی جو آپ نے اور راؤ صاحب نے فگر بتائی ہے, اس میں وہ لوگ سارے کے سارے جو ہیں وہ اب رچ بس گئے ہیں پاکستان میں. اب آپ کے سوال کی آتے ہیں, اب آپ کے سوال جو رچ بس گئے ہیں ان کو اگر آپ نے کاغذات چیک کرنے ہیں, اب پوری مشینری حرکت میں آ چکی ہے, ڈیڈ لائن ایک ہو گئی ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ڈیڈ لائن ایکسٹینڈ بھی ہو سکتی ہے. اچھا, جو لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ جی یہ تو اس ڈیڈ لائن کے اندر جتنے ہو جائیں گے وہ ہو جائیں گے اور بعد میں جو ہے وہ جو رہ جائیں گے وہ رہ جائیں گے, ایسا نہیں ہے. یہ ڈیڈ لائن چینج ہو سکتی ہے کیونکہ فیصلے کو عمل درآمد کرنے کے لیے. اب آتے ہیں آپ کے سوال کی طرف کہ وہ کون سے عوامل ہیں جنہوں نے مجبور کیا. پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر آپ کو کوئی اچھا خیال بعد میں آ جائے, تو کوئی اچھا اقدام بعد میں یاد آ جائے, تو آپ صرف اسی پہ بات کریں گے کہ جی پہلے کیوں نہیں کیا. دیکھیے معاشی طور پہ جو آپ کو بوجھ ہے, راؤ صاحب نے بھی اس کی طرف اشارہ کیا ہے, آپ نے اپنے انٹرو میں بھی اشارہ کیا, وہ تو ظاہری سی بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ دہشت گردی ہے, ہم نے بہت سہ لیا بھائی, اور کہاں سے سہا؟ اسی طرف سے اپنے مغربی جو ہمارے یعنی بھائی ملک ہے ادھر سے سہا. اور ان کی طالبان گورنمنٹ جب سے آئی ہے اس وقت سے ہم ان کو کہہ رہے ہیں, اور انہوں نے ہم سے وعدے کیے تھے, وہ وعدے انہوں نے وفا نہیں کیے. اب یہ ہو گیا ہے کہ کبھی ایک ذرا ادھر سے بنو آ جاتا ہے, ادھر سے مستونگ آ جاتا ہے, ادھر سے ہنگو آ جاتا ہے, اور آپ کی جو لا انفورسنگ ایجنسیز ہیں بجائے اس کے کہ وہ دشمن کا مقابلہ کریں, وہ اپنے اندر جو سہولت کار ہیں ان کی طرف پڑ گئی. اور یہ اس کا فوری اس کی وجہ ہے. تیسرا ہے آپ کے دو طرفہ تعلقات. جب دو ملکوں کی بات آتی ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ افغانستان تو اس طرح سے ہمارے ساتھ بہیو کر رہا ہے جس طرح کہ اس نے ہماری مدد کی ہو اس سارے عرصے میں, یہ جتنا بھی عرصہ گزرا ہے. اور بابا ہم نے آپ کو پناہ دی ہوئی ہے, ہم آپ کے لیے یونائٹڈ نیشنز میں دنیا کے مختلف فورم پہ لڑتے رہے ہیں. اس کا ہمیں جواب کیا ملا ہے؟ انہوں نے ٹی ٹی پی کے بارے میں یا اور جو ہمارے یہاں پہ دہشت گردی کے واقعات ہوتے ہیں جن کی پناہ گاہیں جو ہیں وہ افغانستان میں ہیں اور طالبان کی حکومت کو پتہ ہے. تو اب ہم نے بات چیت کر کے دیکھ لی, اب ہمیں یہ ہے کہ اب ہم نے یہ خود کرنا ہے. تو جب خود کرنا ہے رامین, تو پھر اس میں تو اس طرح کی بات آئے گی. چوتھی بات آپ کی آتی ہے یونائٹڈ نیشنز کی. وہ آپ سے کہہ رہے ہیں, اور یہی بات افغان گورنمنٹ نے بھی کی ہے کہ جی ریفیوجیز کو آپ والنٹری ریپیٹریشن ہی ہو سکتی ہے. بھئی یہ کس قانون میں لکھا ہے؟ آپ کے قانون میں لکھا ہے, مجھے پتا ہے کہ یہ ریپیٹریشن والنٹری ہونی چاہیے, لیکن آپ اس قانون کا صرف ایک حصہ نہ لیں, آپ اس کو پورا اس کا سکوپ دیکھیں. آپ نے ان ریفیوجیز کی مدد کرنی تھی, آپ نے ہمیں فنڈز دینے تھے, آپ نے ان کی خوراک اور دوائیوں کو بندوبست کرنا تھا, آپ نے کیا؟ وہ پورا نہیں کیا, اور آپ صرف ایک اس کی شک. اس وقت پاکستان کے نیشنل انٹرسٹ میں ہے یہ.